बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं पब्लिक कवरेज विद आरफ। नाज़रीन, चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जी, और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं अपनी ख़बर की तरफ। तो नाज़रीन, ये हुज़ैफ़ा रहमान साहब हैं जी, मामून ख़ुसूसी बराए वज़ीर आज़म साहब। अगर ऐसे मामून ख़ुसूसी हैं तो फिर वज़ीर आज़म साहब के जो मामून करने वाले हैं उनका तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है। अगर हमारे वज़ीर आज़म साहब जो है वो इनसे मशवरा लेते हैं तो फिर हमारे मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। वो इसलिए क्योंकि ये वो लोग हैं जो खुशामद करके सब अच्छा ही दिखाते हैं। चंद ऐसे लोग हैं जैसे जो है वो पंजाब हुकूमत में भी मुशीर मौजूद हैं, इस तरह के मुशीर जो हैं वो वफाक में भी मौजूद हैं। तो ये सब अच्छे की जो है ना वो पॉलिसी दिखाकर सब अच्छा दिखाते हैं, जिसके बदौलत फिर जो है वो आप देख लें, ये एक ख़ातून है जी, बूढ़ी ख़ातून है, और इसने जो रो रो के दास्तां सुनाई है, जो जिसके ऊपर ये मामून ख़ुसूसी कहते हैं कि कहाँ है जी महंगाई, दिखाएं ना ज़रा महंगाई, किधर है महंगाई, मुझे तो नज़र नहीं आती। मज़ीद ये शख्स जो है वो कहता है कि मैंने तो 128 रुपए में जो है वो पेट भर के रोटी खाई, और साथ ही जो है वो आधी कोक भी पी। तो आधी कोक जो है वो पता नहीं कहाँ से मिल जाती है, हमें तो दुकान से जो है वो ख़रीदने के लिए फुल कोक ख़रीदनी पड़ती है, आधी तो कहीं नहीं मिलती। लेकिन माशाल्लाह ये मामून ख़ुसूसी हैं जी, तो ये ख़ुसूसी लोग हैं यानी कि, तो इन्हें मिल ही जाती है। लेकिन यहाँ ही आप देख लें कि एक बूढ़ी अम्मा हैं जी, वो कहती हैं कि मैं अगर रात को मर जाऊँ ना तो मेरे बेटे के पास कफन के पैसे नहीं हैं। हुज़ैफ़ा रहमान साहब, सुन लें आप, आपको महंगाई नज़र नहीं आती, आपको गुर्बत नज़र नहीं आती, आपके लिए खुशहालियाँ ही खुशहालियाँ, क्योंकि आप लोगों को प्रिविलेज मिलते हैं, आपको मुराद मिलती हैं, तो आप लोगों के लिए सत्ते ही खैर हैं। आप 150 रुपये में रोटी खाकर लोगों का मजाक भी उड़ा सकते हैं। हमें तो नज़र नहीं आती रोटी 150 रुपये में पेट भर के काम मिलती है, तो आपको पता नहीं कैसे मिल जाती है। आगे सुने, वो कहती हैं कि मैं सुबह का नाश्ता अगर कर लूँ ना तो जो, यानी उसने कहा कि मैंने सुबह का नाश्ता किया और अब 6 बजने को हैं, लेकिन अभी तक मैंने खाना नहीं खाया, और साथ उन्होंने कहा कि मेरे 60,000 जो है वो बिजली के बिल आए हुए हैं, जिसकी अदम अदायगी पर जो है ना वो मेरी बिजली कट गई है। अब बाहर बैठने से भी शर्म आती है, हब्स और गर्मी में गुजारा कर रही हैं। हुज़ैफ़ा रहमान साहब, सुन लें कि एक गरीब आदमी, एक गरीब खातून, एक बूढ़ी अम्मा, काश के इनकी ये गुफ्तगू, इनकी ये आवाज़ें आपके कानों तक पहुंच जाती। मज़ीद उन्होंने कहा कि 1.5 माह से बिजली के बगैर गुजारा कर रही हूँ मैं। ये है जी बूढ़ी अम्मा की कहानी, और ये कहीं जो है वो कोई दूर दराज इलाके में नहीं बल्कि लाहौर के इलाके की बात है जी, जहाँ ये अम्मा जी जो है वो बेयारो मददगार जो है वो हैं। लेकिन बदकिस्मती आप देखें कि मामून ख़ुसूसी वो कहते हैं कि जी मैं तो 128 रुपए में पेट भर के रोटी खाता हूँ और साथ में आधी कोक भी पी लेता हूँ। तो अगर मैंने ना एक आइडिया लगाया है कि हुकूमतें जो हैं वो आवाम को रिलीफ क्यों नहीं दे सकती, उसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह होती है ना, वो इन तरह के जो खुशामदी लोग होते हैं जो हुकूमत को सब अच्छे की ही दिखाते हैं कि अच्छा ही हर तरफ जी अयाशियाँ, कौम खुशहाल, कौम दूध शायद की नहरें बह रही हैं, कौम जो है वो तारीफ़ों के पुल बांध देते हैं। जब ऐसे हुक्मरानों के मुशीर होंगे ना तो फिर हुक्मरान जो है वो फिर सत्ते ही खैर जी। तो ये इनकी जी वज़ीर ख़ुसूसी की खसूसियात। जहाँ मैं ये बात कर रहा था ना, वहाँ मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या। हुज़ैफ़ा रहमान साहब, आपको गुर्बत नज़र नहीं आती, आपको महंगाई नज़र नहीं आती, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि ये एक वाक़या बावल नगर में पेश आया, जहाँ एक जो है ना वो शख्स ने खुदकुशी कर ली सिर्फ इस बात के ऊपर कि उसके 27 यूनिट जो है बिजली यूज़ हुई, 41,000 उसका बिल आ गया। वो सदमा बर्दाश्त नहीं कर सका और खुदकुशी कर ली उसने। ये नौजवान था, बावल नगर के नवाई इलाके का है। अंदाज़ा करें आप कि आपको तो नज़र नहीं आता ना, लेकिन यहाँ आप अंदाज़ा कर लें। मामून ख़ुसूसी साहब, अब मैं और क्या कह सकता हूँ, आप लोगों की हुकूमत है जी, तो हम लोग और कह भी कुछ नहीं सकते, बस आप लोगों को रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं। दूसरा जी, मौलाना ताहिर अशरफी साहब, वैसे तो इनकी खसूसियात है कि हर हुक्मरान के लिए कस्में खा कर उसकी तारीफ़ें करते हैं। पहले इमरान खान के दौर में जो है वो कस्में खाते थे कि इमरान खान जैसा मैंने अजीम लीडर नहीं देखा।
جو یعنی جس وقت حاکم کے لیے قسمیں کھانے والا کوئی اگر مولانا مل جائے نا، تو یعنی وقت حاکم کے لیے اگر قسمیں کھانے والا کوئی مولوی ہے تو طاہر اشرفی ہے۔ اب انہوں نے جی ایک اور شوشہ چھوڑا ہے کہ میں ہر رات جو ہے نا، ہر نماز میں جو ہے وہ شہادت کی دعا مانگتا ہوں۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے کتنی نہیں، یہ تو دلوں کے حال اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن مولانا صاحب اپنے بچوں کو یورپ میں رکھ کر، اپنے ارد گرد سیکورٹی رکھ کر، اے سی والے روم میں بیٹھ کر، رنگ برنگے کھانے کھا کر، طرح طرح کے کھانے کھا کر کوئی شہید نہیں ہوتا۔ شہادت کے لیے آپ کو بارڈر پہ جانا پڑتا ہے، تو وہاں آپ کو لڑنا پڑتا ہے۔ ایسے روم میں بیٹھے شہادت نہیں ملتی، ایسی والے کمرے میں بیٹھ کے شہادت نہیں ملتی۔ تو باقی میں اتنا ہی کہوں گا جی۔ تو باقی جو بھی آپ لوگوں نے کہنا ہے وہ کمنٹ میں ضرور ان کو کہہ دیجیے گا، میں تاکہ اگلی ویڈیو میں ضرور پڑھ کے سناؤں گا۔ اچھا، ایک صحافی ہیں جی نجم والی خان صاحب، یہ اکثر میں ان کی ٹویٹس دیکھتا رہتا ہوں، اکثر ان کی میں فیس بک کے اوپر دیکھتا رہتا ہوں، میرے سامنے سے گزر جاتی ہے۔ یہ ویسے یہ خود کو صحافی کہتے ہیں، لیکن اس کی جو پوسٹیں ہوتی ہیں نا، اس کی جو گفتگو ہوتی ہے وہ ایک پی ایم ایل این کے ورکر کی طرح ہوتی ہے۔ یہ پی ٹی وی پہ بیٹھ کے پروگرام کرتا ہے، لاکھوں کی مراد لیتا ہے، لیکن اس کی پے جو ہے وہ پاکستانی عوام کرتی ہے۔ لیکن یہ جو ہے وہ پروگرام یا سپورٹ یا یعنی کہ ایک یہ پی ایم ایل این کا حذیفہ رحمان ہی سمجھ لیں آپ۔ اب اس کا ایک پوسٹ میرے سامنے سے گزری، کہتا ہے کہ یوتھیے مہاتما کے ساتھ اب سے جو ہے نا وہ ابو بنائیں گے اسے، یعنی فضل الرحمان کے بیان کو کہہ رہے ہیں کہ یوتھی مہاتما کے ساتھ اب اسے بھی ابو بنائیں گے، جیسے مہاتما ڈیزل کہتا تھا۔ افسوس کی بات ہے، کیسے کیسے لوگ ہیں یار، یہ شرم بھی نہیں آتی ان لوگوں کو۔ یہ پی ٹی وی پہ بیٹھ کے جو ہے وہ پاکستانیوں کے پیسوں سے، پاکستانیوں کو ٹیکس سے جو ہے تنخواہیں لے رہے ہیں۔ مجال ہے اس نے کبھی گفتگو کی ہو کہ پٹرول مہنگا ہو رہا ہے، غریب مر رہے ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہی ہیں؟ نہیں، اس میں اتنی جرت ہی نہیں ہے۔ اس کی یہ جو روٹی کھاتا ہے، یہ جو رزق کھا رہا ہے، یہ جو کمائی ہے، اس کے پیٹ میں جو پیسے جا رہے ہیں، اس کے بچے جو عیاشیاں کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، وہ اسی وجہ سے ان کو تنخواہیں ملتی ہیں عوام کے پیسوں سے کہ آپ نے پی ایم ایل این کی سپورٹ ہی کرنی ہے، پی ایم ایل این کا اچھا ہی سبز باغ ہی دکھانا ہے۔ مزید یہ کہتے ہیں کہ یہ وہی پنجاب سب سے بڑے ڈاکو اور چپڑاسی بھی نہ رکھو جیسے تھوک چاٹ کر حرکت ہے، مگر انہیں پتہ اپنا تھوک بھی پیپسی کا مزہ دیتا ہے۔ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، مجھے اتنا بھی کوئی گرا ہوا انسان ہو سکتا ہے۔ مزید کہتے ہیں کہ 100 تھوکتے ہیں، چاٹتے ہیں، پھر تھوکتے ہیں، پھر چاٹتے ہیں۔ رہ گئی بات مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کی فوج مخالف بیانات کی، تو وہ مہاتما کے 1% بھی نہیں ہے، نہ ہی انہوں نے کبھی 9 مئی برپا کیا، بلکہ وہ بیانات مارشل لا لگانے والے مقتدرہ کے خلاف تھے، مگر یہ تو شہداء کے خلاف ہے، ریاست سے بڑھ کے اسلام اور قرآن کے فلسفے شہادت کے خلاف ہے۔ میں ان سے سب سے زیادہ پناہ مانگتا ہوں جو اللہ اور رسول اور قرآن کے باغی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، شہادت کے اوپر یہ فضل الرحمان نے بیان دیا، قابل مذمت ہے، لیکن آپ کی گفتگو آپ چیک کریں، آپ اپنی گفتگو چیک کریں۔ آپ نے کہا کہ پیپل پارٹی اور نون لیگ، اور بھائی 2022 میں کون سا، 2018 سے 22 کے درمیان کون سا مارشلہ تھا؟ باجوہ کا نام جو ہے وہ جلسوں میں کون لے رہا تھا؟ اس کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا؟ ایک موجودہ آرمی چیف، اس ٹائم کا جو آرمی چیف تھا پرویز مشرف، اور اس کے ساتھ 150 پاکستانی تھے، اس کا جہاز کس نے نہیں اتارنے دیا پاکستان میں، کس نے لینڈنگ نہیں کرنے دی؟ تو اینٹ سے اینٹ فوج کی کس نے بجانے کو کہا تھا؟ اندازہ کریں آپ۔ لیکن اس کے بعد ہم لوگ جو ہے یہ فضل الرحمان کی بات جو ہے وہ اس سے متفق نہیں ہے۔ فوج، ہمارے فوجی ہیں وہ شہید ہوتے ہیں جذبے کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، تنخواہ کے ساتھ، کوئی اپنی جان نہیں دیتا۔ لیکن آپ جو ہے وہ پی ایم ایل این بس پی ایم ایل این، اور آپ نے جو آخر میں کہا ہے نا، قرآن، فلسفہ، شہادت، اسلام، پناہ مانگنا، اور بھائی اسلام میں صرف یہی بات ایک نہیں ہے،
جھوٹے پہ خدا کی لعنت ہے. گھٹیا زبان استعمال کرنے والوں کے خلاف کیا کچھ جو ہے وہ قبر میں اور روز قیامت عذاب ہے. ان سے پناہ کون مانگتا ہے؟ تو یہ حالات ہے جی. ایسے ایسے صحافی بٹھائے ہوئے ہیں، مسلط کیے ہوئے ہیں، قوم کے اوپر راج کر رہے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.